शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश से मौसम खुशगवार। अल्लामा इकबाल टाउन, वहदत रोड, शाहनूर, मुस्तफ़ा टाउन में बूंदाबांदी। लक्ष्मी चौक, शिमला पहाड़ी, डेविस रोड और मुल्हिका इलाकों में बारिश। महकमा मौसमियात की 18 अप्रैल तक वक्फे वक्फे से मजीद बारिशों की पेशगोई। आबियाना और फिक्स टैक्स में छूट, 4 माह मुफ्त स्टोरेज की सहूलत। गंदुम और आटा की नकलो हमल पर पाबंदी खत्म। पंजाब हुकूमत ने गंदुम के काश्तकारों के लिए पैकेज का ऐलान कर दिया। गंदुम सपोर्ट फंड्स के तहत 15 अरब रुपए की मंजूरी। गंदुम के काश्तकारों को किसान कार्ड के जरिए डायरेक्ट फाइनेंशियल सपोर्ट दी जाएगी। किसान का नुकसान नहीं होने दूंगी। अगर काश्तकार ने गंदुम लगाई है तो भरपूर मुआवजा मिलेगा। काश्तकार हमारे भाई हैं, हर दम उनके साथ हैं और रहेंगे। वज़ीर आला मरियम नवाज का ऐलान। फलस्तीनियों से इजहार यकजहती, आज शहर में शटर डाउन हड़ताल होगी। सदर हॉल रोड खिदमत ग्रुप बाबर महमूद का मार्केट बंद रखने का ऐलान। अंदरूने शहर में भी आज हड़ताल होगी। नीला गुंबद, साइकिल मार्केट और अनारकली बाजार भी बंद रहेगा। उर्दू बाजार, आजम क्लॉथ मार्केट, शू मार्केट, रावी रोड भी बंद रहेगी। बादामी बाग ऑटो पार्ट्स मार्केट खुली रहेगी। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान की ज़ेरे सदारत पंजाब असेंबली का इजलास। खालिद रांझा पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए पार्लिमानी उमूर ने ऑर्डिनेंस तरमीम पुलिस ऑर्डर 2025 ऐवान में पेश कर दिया। मुसव्विदा कानून तरमीम सूबाई मोटर गाड़ियाँ 2025 और मुसव्विदा कानून तरमीम ड्रग्स 2025 भी ऐवान में पेश किया गया। आलूदगी से पाक माहौल, पंजाब हुकूमत का मिशन। माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन फोर्स ने कमर कस ली। बाग़े जिना में EPA की पासिंग आउट परेड। वज़ीर आला पंजाब की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। मरियम नवाज का माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ फोर्स की जानिब से मरियम नवाज को सलामी पेश की गई। माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ फोर्स 10 अलग अलग स्क्वाड्स पर मुश्तमिल। हर स्क्वाड्स का मखसूस हदफ मुकर्रर। हेल्पलाइन 1337 पर मौसूल कॉल पर अब फौरी एक्शन होगा। एक साल में मुल्की हालात बदल गए। कहीं से डिफॉल्ट की आवाज नहीं आ रही। हमने दरवाजों पर दस्तक देकर 10,000 रुपए के चेक दिए। माजी में किसी को अवाम की परवाह नहीं थी। जो हालात महकमा माहौलियात के थे वही पंजाब की हालत थी। 4 साल एक जमात की भी हुकूमत रही, अपने खजाने भरते रहे। सरकारी अस्पतालों में इलाज मुआलजे पर कोई समझौता नहीं होगा। हर मरीज को मुफ्त अद्वियात मिलेंगी। महंगी अद्वियात बेचने वालों के खिलाफ एक्शन होगा। वज़ीर आला मरियम नवाज का माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ फोर्स पंजाब की पासिंग आउट परेड की तकरीब से खिताब। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान से आज़रबाईजान के सफ़ीर की पंजाब असेंबली में मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, दो तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल। स्पीकर ने दोनों मुल्कों के ताल्लुकात में फ़रोग़ के लिए आज़रबाईजान के सफ़ीर के किरदार को सराहा। स्पीकर मलिक अहमद खान का कहना था, पाकिस्तान आज़रबाईजान के साथ बरादराना ताल्लुकात को इंतहाई कद्र की निगाह से देखता है। दोनों ममालिक के दरमियान खुशगवार ताल्लुकात कायम हैं। आला सतह पर तबादलों के जरिए दो तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम होंगे। अल हमरा में 3 रोज़ा पंजाबी कल्चर डे की तकरीबात का आगाज़। वज़ीर आला मरियम नवाज कल्चर डे की तकरीब से खिताब करेंगी। 3 रोज़ा तकरीबात में अवाम का दाखिला फ्री होगा। शहरी अल हमरा की वेबसाइट पर अपनी रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। वज़ीर इत्तलात अस्मा बुखारी का वीडियो पैगाम। LDA का मॉडल डायरेक्टोरेट मंसूबा फ्लॉप। एक छत तले सहूलियात का ख्वाब चकनाचूर। LDA एवेन्यू 1, जुबली टाउन और मोहल्ला माल स्कीमों पर मॉडल डायरेक्टोरेट बनाया गया। अफसरान की कमी, मौसर मनसूबाबंदी न होने से मंसूबा नाकाम हो गया। मॉडल डायरेक्टोरेट अब कागजों की हद तक महदूद होकर रह गया। वासा को पंजाब हुकूमत ने LDA के दायरा इख्तियार से निकाल कर अलग अथॉरिटी के तहत दे दिया। हुकूमत की अदम तवज्जोही, लाहौर मेट्रो बस सर्विस ज़बूहाली का शिकार। अवाम को सफरी रिलीफ देने वाली सर्विस अब तकलीफ देने लगी। शाहदरा से गज्जू मता तक चलने वाली सर्विस इदारों की गफलत से आजमाइश बन गई।
سخت گرمی میں بس کے ایئر کنڈیشنز خراب، وینٹیلیشن کا خاطر خواہ نظام موجود نہیں، مسافر شدید گرمی سے بے حال ہونے لگے۔ ٹریک پر روزانہ 64 بسیں چلائی جانی تھیں، صرف 48 بسیں ہی چل رہی ہیں، بسوں کی کمی سے مسافروں کو مشکلات۔ چیرنگ کراس پر سرکاری اسپتالوں کی نجکاری کے خلاف ہیلتھ ورکرز کا احتجاج، حکومتی کمیٹی کے مطالبات منوانے کے لیے مظاہرین کو پہلے دھرنا ختم کرنے کی آفر۔ گرینڈ ہیلتھ الائنس نے دھرنا ختم کرنے سے انکار کر دیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا نوکریوں سے فارغ ملازمین کو کانٹریکٹ دیے جائیں، جب تک نجکاری ختم کرنے کا نوٹیفیکیشن نہیں ہو جاتا ہم دھرنا ختم نہیں کریں گے۔ اسپتالوں کی نجکاری کے خلاف جنرل اسپتال میں پیرا میڈیکل اسٹاف کا احتجاج، اسپتالوں کی او پی ڈی کو تالے لگا کر بند کر دیا، محکمہ صحت کی بھی جوابی کارروائی، احتجاجی ملازمین کو معطل کرنا شروع کر دیا۔ جنرل اسپتال کا پیرا میڈیکل اسٹاف رانا پرویز معطل، او پی ڈی بندش سے مریضوں کو علاج معالجہ میں مشکلات کا سامنا رہا۔ پیٹرول ڈیزل صارفین سے ہاتھ ہو گیا، پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں برقرار رکھنے کا فیصلہ، حکومت نے ریلیف دینے کی بجائے پیٹرولیم لیوی بڑھا دی، پیٹرول پر لیوی میں 8 روپے 2 پیسے فی لیٹر اضافہ، پیٹرول پر لیوی کی شرح 78 روپے 2 پیسے فی لیٹر کر دی گئی، ڈیزل پر لیوی میں 7 روپے 1 پیسہ اضافہ کیا گیا، ڈیزل پر پیٹرولیم لیوی 77 روپے 1 پیسہ فی لیٹر کر دی گئی، نوٹیفیکیشن جاری۔ حکومت نے پیٹرول ڈیزل کی قیمتوں میں کمی نہ کر کے عوام کی حق تلفی کی، پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی بڑھانا عوام پر ظلم ہے، نائب امیر جماعت اسلامی پاکستان لیاقت بلوچ کا کہنا تھا، حکومتی پالیسی زراعت کی تباہی اور کسان کش ہے، کسان کے زرعی اخراجات بڑھ گئے، حکومت کاشتکاروں کے مسائل حل اور مناسب منافع کے لیے پالیسی بنائے۔ بجلی کے بھاری بھرکم بلوں سے تنگ عوام کی سولر پر منتقلی کا عمل مزید تیز، لیسکو ریجن میں 1400 میگا واٹ سے زائد سولر نصب کیا جا چکا، صارفین کی شمسی توانائی پر منتقلی سے بجلی کی طلب میں واضح کمی ہوئی، گزشتہ سالوں کی نسبت بجلی کی طلب میں 12 سے 1400 میگا واٹ تک کمی ریکارڈ کی گئی۔ پیما انتظامیہ کی پارٹنر اسکولوں کے لیے سخت شرائط، 1600 سے زائد پارٹنر اسکولوں کے لائسنس نئی شرائط کی آڑ میں منسوخ کر دیے گئے، منسوخ ہونے والے لائسنس میں زیادہ تعداد این جی اوز اور انفرادی افراد کی ہے، منسوخ اسکولوں کو دوبارہ سے ٹھیکے پر دینے کے لیے 10 مئی تک درخواستیں طلب، درخواست جمع کروانے کے لیے 10,000 روپے فیس بھی مقرر کر دی گئی۔ گھریلو عمارتوں کو کمرشل میں تبدیل کرنے کا انکشاف، ایل ڈی اے کی حدود میں گھریلو نقشوں پر پلر کنسٹرکشن پر پابندی عائد کر دی گئی، پلرز کنسٹرکشن کا خاتمہ بلڈنگ اینڈ زوننگ ریگولیشنز 2019 کے مبینہ غلط استعمال کے بعد کیا گیا، ایل ڈی اے حدود میں پلر کنسٹرکشن کے ذریعے رہائشی عمارتوں کو کمرشل مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔